अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। T20 सीरीज़ पाकिस्तान बमुकाबला साउथ अफ्रीका 3 खिलाड़ियों को बाहर कर दिया गया है और मोहम्मद रिजवान के लिए अच्छी खबर है। बाबर आजम बदस्तूर जो है वो ज़ेर गौर नहीं है T20 फॉर्मेट के लिए, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है मोहम्मद रिजवान को भी सेलेक्ट ना करने का फ़ैसला कर चुका था, लेकिन कुछ सेलेक्टर जो हैं और कुछ मैनेजमेंट के लोग जो हैं उन्होंने इस बात को इज़हार किया कि हम रुहेल नज़ीर के ऊपर T20 फॉर्मेट के अंदर ज़्यादा एतबार नहीं कर सकते, क्योंकि मोहम्मद हारिस जो पहले ही ड्रॉप हो चुके हैं, उनकी कारकर्दगी 0 सन्नाटा थी। उनको कहा गया कि आप डोमेस्टिक क्रिकेट खेलें और अपनी कारकर्दगी दिखाएं, जैसे कि साइम अयूब जो है 63 रन्स बनाकर जो हनीफ मोहम्मद ट्रॉफी के अंदर खेल रहा है, अपनी फॉर्म वापस लेकर आया है और दोबारा जल्द टीम के अंदर वापस आएगा। बेशक उसने जितने भी अंडे खाए हों, लेकिन उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट इतनी हो चुकी है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इतनी आसानी से साइम अयूब जैसे खिलाड़ी को जो है वो ड्रॉप नहीं करेगा। काफ़ी खर्चा किया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने। अब 3 खिलाड़ी ड्रॉप हो चुके हैं और उसके अंदर जो खिलाड़ी शामिल हैं आगे चल के आपको बताऊंगा। मैंने पहले बता दिया, मोहम्मद हारिस ड्रॉप हो चुके हैं। मोहम्मद रिजवान के लिए अच्छी खबर है। सबसे पहले आते हैं कि बाबर आजम का क्या मामला हुआ। बाबर आजम T20 फॉर्मेट के अंदर क्यों जगह नहीं बना सके, और अगर ऐसा है तो फिर इसका मतलब यही हुआ कि बाबर आजम जो है वो T20 वर्ल्ड कप भी नहीं खेलेंगे, क्योंकि अभी उनको एक बेहतरीन मौका था। ये टीम जो सेलेक्ट हो रही है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, वो पूरी तैयारी हो रही है T20 वर्ल्ड कप के लिए, टीम बनाने के लिए। एशिया कप के अंदर जिस तरह गंदी हार हुई है, अब किसी किस्म की वैसे तो पाकिस्तानियों को कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन दिखावे के ढकोसले जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को दिखाने हैं कि अभी से हम तैयारियां कर रहे हैं, होना वही है। मुझे अंदाजा है बिल्कुल, पर्चियां आएंगी एंड टाइम के ऊपर, कोई खिलाड़ी अनफिट होगा, कोई आगे पीछे होगा, किसी को इधर मुक्का मार के निकाल दिया जाएगा, ड्रेसिंग रूम के अंदर किसी को जलील किया जाएगा, और इस तरह जो है वो अपने खिलाड़ियों को शामिल करके वही बकवास बेगैरत स्क्वाड जो है सेलेक्ट किया जाएगा T20 वर्ल्ड कप से पहले। अगर नहीं हुआ तो फिर हम सलाम करेंगे, हुआ तो हम इनकी माँ बहन एक कर देंगे, जैसे कि पहले करते हुए आए हैं। बाबर आजम को क्यों टीम के अंदर सेलेक्ट नहीं किया गया? टीम मैनेजमेंट के अंदर जो लोग सिलेक्शन कमेटी के अंदर थे उसके अंदर भी, और मैनेजमेंट के अंदर बहुत सारे लोग जो थे वो उनकी तादाद इतनी ज़्यादा थी, और ख़ास तौर पर एक हैवी वेट जो वोट है आकिब जावेद का, वो बाबर आजम के खिलाफ था। और आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि माइक हैसन जो है वो हैवी वेट वोट नहीं है, और इसकी वजह से माइक हैसन जितना भी इस बात के ऊपर इजहार करे, कप्तान जो है जब वही इनकार कर चुका है तो फिर कोच की कोई काम जो है बात नहीं होती। कोच की बात जो है खिलानी जो टीम होती है वो कप्तान को होती है, और कोच को अगर चीफ सेलेक्टर की मर्ज़ी का बयान अगर कप्तान दे दे तो फिर कोच की भी नहीं सुनी जाती। तो हमारे कप्तान जो है सलमान अली आगा, वो भी किसी किस्म का कोई बेहतरीन रिस्पॉन्स नहीं दे पाए बाबर आजम की शमूलियत के ऊपर, और बाबर आजम के मुखालफिन जो है वो एज अ सिलेक्शन कमेटी उसके अंदर बहुत ज़्यादा मौजूद हैं और टीम मैनेजमेंट के अंदर मौजूद हैं। इक्का दुक्का आवाज़ें माइक हैसन जैसी या एक और 2-3 आवाज़ें जो है वो सामने आई थी कि बाबर आजम को टीम के अंदर शामिल किया जाना चाहिए, और वो जो है वो इस वक्त जो है इस फॉर्मेट के अंदर मिडिल ऑर्डर के अंदर पाकिस्तानी टीम की ज़रूरत है। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो चीफ सेलेक्टर हैं आकिब जावेद साहब, उन्होंने बहुत से 2-3 नाम गिनवा दिए कि अब्दुल्ला शफीक भी है हमारे पास, तैयब ताहिर भी है हमारे पास, और उस्मान खान भी हमारे पास है, अब और 1-2 खिलाड़ी और हैं जिनकी शायद मैं नाम भूल रहा हूं, वो जो है मौजूद हैं। तो इसका मतलब है कि हमको इस वक्त बाबर आजम की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको मिडिल ऑर्डर की ज़रूरत है तो हम इनमें से कोई एक आध खिलाड़ी ले सकते हैं। इसलिए बाबर आजम जो है उनका नाम एक दफ़ा लिस्ट के अंदर आया और उसके ऊपर गौर हुआ और वही नाम बाहर हो गया। लेकिन रिजवान का मामला कुछ और है। रिजवान को शायद टीम के अंदर शामिल कर लिया जाए, अभी फैसला नहीं हुआ है और ना ही अनाउंसमेंट हुई है, लेकिन रिजवान की जगह इसलिए बनती हुई नज़र आ रही है कि उन्होंने हारिस को तो बाहर कर दिया है, रुहेल नज़ीर के ऊपर मुकम्मल तौर पर एतमाद नहीं कर सकते कि पूरी सीरीज़ के अंदर एक विकेट कीपर जिसको हम जो अभी कच्चा है, एक तरह से अगर मिसाल के तौर पर बताया जाए तो वो कच्चा है, मुस्तनद बैटर नहीं है, और हारिस की तरह या रिजवान की तरह जो है इसके ऊपर इतना ज़्यादा एतमाद नहीं किया जा सकता। बेशक टीम के अंदर जो है वो साहबजादा फरहान है, ना ही इन लोगों ने हसीबुल्ला को देखने की कोशिश की, ना ही इन्होंने ख्वाजा नाफे को देखने की कोशिश की। आया तो वही पुराना चावल चलावा कारतूस मोहम्मद रिजवान, जिसने पहले भी माँ बहन एक की थी पाकिस्तानी टीम की, अब दोबारा करने के लिए आ रहा है, और जो माँ बहन छोड़ दी थी बाबर आजम ने वो मोहम्मद रिजवान ने पूरी की थी। इसीलिए इसको T20 फॉर्मेट्स की कप्तानी से और इस फॉर्मेट से भी निकाला गया था, लेकिन क्या करें, मजबूरी थी। अब मुझे लगता है कि रिजवान शायद T20 वर्ल्ड कप खेल जाए,
بابر اعظم نہیں کھیلے گا، کیونکہ رضوان جو ہے اگر پرفارم کر گیا ساؤتھ افریقہ کے خلاف سیریز کے اندر، ہم چاہتے تھے، میری یہ سوچ تھی کہ صاحبزادہ فرحان کو بیک اپ کے اوپر رکھتے اور روہیل نذیر کو مکمل طور پر جو ہے فل فلیش وکٹ کیپر کے طور پر آپ T20 سیریز کے اندر کھلاتے، اور اگر زیادہ ضرورت پڑتی تو خواجہ نافع، اور ڈومیسٹک ٹورنامنٹ جو چل رہا ہے اس کے اندر جو ہے بہت سارے وکٹ کیپر کھیل رہے ہیں، کسی ایک کو اٹھا لیتے، کیونکہ اب یہ وقت تو نہیں آ سکتا کہ اعظم خان جیسے کھلاڑی کو جو ہے اٹھا کر لے کر آئیں یا پھر عمر اکمل کو ٹیم کے اندر شامل کر لیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے جو نام تھے جیسے کہ میں نے آپ کو گنوایا کہ حسیب اللہ یا پھر خواجہ نافع، یا پھر آپ ساتھ میں صاحبزادہ فرحان کو بھی رکھ سکتے تھے، کبھی کسی میچ کے اندر ضرورت پڑی تو صاحبزادہ فرحان سے کیپنگ کرا لی، ورنہ روہیل نذیر کو آپ اعتماد دیتے تبھی تو اعتماد ہوتا۔ لیکن ان لوگوں کی نظریں جو ہیں وہ T20 ورلڈ کپ کے اوپر ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیا کھلاڑی جو ہے اس کو T20 ورلڈ کپ جیسا بڑا ایونٹ جو ہے اس کے اندر تجربے کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور رضوان تجربے کار ہے۔ خیر اس وجہ سے اس کا نام جو ہے وہ پورا ہو گیا، اور اس وجہ سے اس کا نام مکمل طور پر جو ہے اس کو ریجیکٹ نہیں کیا گیا ہے ابھی تک۔ جو فیصلہ ہوگا کچھ دنوں کے بعد سامنے آ جائے گا۔ اندر کی جو میٹنگ تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی۔ اب 3 نام جو سامنے آئے ہیں جن کو باہر کیا گیا ہے، ان میں سے ایک تو میں نے آپ کو شروع میں ہی بتا دیا تھا کہ محمد حارث ہے، دوسرا فہیم حارث رؤوف، بیکار بکواس بالر، کبھی بھی کسی طرح سے پاکستانی ٹیم کے کام نہیں آیا، اور مجھے لگتا ہے ابھی اس کو باہر کرنے کی وجہ یہی ہے کہ اس کو اینڈ ٹائم کے اندر T20 ورلڈ کپ سے پہلے کسی طرح پیراشوٹ کے ذریعے یہ کتا منحوس بے غیرت جس کی بہت بڑی پرچی ہے یہ آ سکتا ہے، اور اس کے آنے کے امکانات جو ہیں وہ 80-90% جو ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ اتنی بڑی پرچی اور یہ ساری چیزیں سب کو پتہ ہے کس کی پرچی ہے، کہاں جا کر یہ اسمبلی کے اندر کس سے ملتا ہے، کون سے شہر سے اس کا تعلق ہے، کون سا MNA اور کون سا وزیر دفاع اس کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ اب تو خدا کے واسطے سمجھ جاؤ آپ لوگ کہ میں کس کا نام لے رہا ہوں، تو آپ لوگوں کو اندازہ ہو کہ فہیم اشرف، محمد حارث رؤوف اور یہ شاہین شاہ افریدی اور یہ جتنے بھی ہیں، یہ سارے کس طرح کے اوپر سے پیراشوٹ کے ذریعے ٹیم کے اندر آتے ہیں، اور ٹیم کو برباد کرنے میں ان لوگوں نے مین کردار ادا کیا ہے۔ ہم کو حسنین نظر نہیں آئے گا ٹیم کے اندر، ہمیں وسیم جونیئر، زمان خان کھیلتا ہوا نظر نہیں آئے گا، ہم کو کسی طرح بھی جو ہے اچھے اور باصلاحیت کھلاڑی کھیلتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ عاقب جاوید جو ہے وہ باہر بیٹھا ہوا ہے، وہ جتنا بھی کھیل لے، عباس آفریدی جو ہے وہ بھی باہر بیٹھا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ ان لوگوں کی بڑی بڑی پرچیاں نہیں ہیں، یہ اپنی صلاحیت کے اوپر کھیلتے ہیں، اور اگر میرٹ کے اوپر ٹیم سلیکٹ کی جائے تو نہ شاہین شاہ افریدی ہو، نہ حارث رؤوف ہو، نہ پھر فہیم اشرف جیسے نمونے پاکستانی ٹیم کے اندر ہوں۔ اور تیسرا نام جو ہے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا حارث رؤوف ہے، دوسرا نام محمد حارث پہلا نام تھا، اور خوشدل شاہ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کو ہو سکتا ہے T20 فارمیٹ کے اندر جو ہے وہ زیر غور اب نہیں لایا جائے، پاور ہٹر کے طور پر جو ہے اس کو ٹیم کے اندر شامل کیا گیا تھا۔ اور چوتھا نام جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، حسین طلعت کو اب کنسیڈر نہیں کیا جائے گا T20 فارمیٹ کے لیے۔ اس طرح یہ 3-4 نام ایسے ہو گئے ہیں، ان میں سے 3 نام تو یقینی طور پر جو ہیں وہ باہر ہوں گے۔ ہو سکتا ہے خوشدل شاہ کو موقع مل جائے، لیکن حسین طلعت جو ہیں ان کو کبھی بھی کوئی موقع نہیں ملے گا کہ وہ اب T20 فارمیٹ کے اندر جب تک PSL نہیں ہوتی اور جب تک وہ اپنی اہلیت ثابت نہیں کرتے وہ ٹیم کے اندر نہیں آئیں گے۔ ان تمام تر خبروں کے اوپر آپ کی اپنی کیا رائے ہے؟ بابر اعظم کا دروازہ بند ہوا، رضوان کا دروازہ تھوڑا سا کھلا ہوا ہے، 3 کھلاڑیوں کا دروازہ مکمل، 4 کھلاڑیوں کا مکمل طور پر بند ہو چکا ہے۔ کیا صحیح فیصلہ کیا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ نے، یا یہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسی ہے کہ ایشیا کپ کے بعد جو فائنل ہم لوگ ہارے ہیں اس کے بعد تھوڑی اکھاڑ پچھاڑ کرو، اس کے بعد ورلڈ کپ سے پہلے اپنے اپنے کھلاڑیوں کو جو ہے وہ ٹیم کے اندر دوبارہ شامل کر لینا؟ اللہ خیر صلی اللہ۔ کیا آپ کو بھی ایسی لگتا ہے جو مجھے لگ رہا ہے؟ ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن کے اندر آ کر۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔